औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो है वो एक ख़बर बड़ी गर्म है और वो ख़बर ये है, और इस खबर के रावी हैं द लेजेंडरी नुसरत जावेद साहब। और नुसरत जावेद साहब फ्रीक्वेंटली अपने प्रोग्राम के अंदर, टीवी प्रोग्राम के अंदर ये बात करते हुए पाए जा रहे हैं। चूँकि मैंने और भी बहुत सारे लोगों से सुनी है, तो इसलिए मैंने कहा कि इसके ऊपर बात करनी चाहिए। उनका ये कहना है कि पाकिस्तान को जिस तरह के माली मसाइल का इस वक्त सामना है, उन माली मसाइल की सूरत में मौजूदा हुकूमत जो है वो दो हुकूमतों की मरहून मिन्नत है। और वो तो ये कहते हैं कि बजट से पहले MBS का पाकिस्तान का दौरा होगा, वो ये कहते थे। जब उनसे उनके मेज़बान ने प्रोग्राम के अंदर, एक खुद साख्ता इंटेलेक्चुअल भी होते हैं ना मेज़बान की शक्ल के अंदर, तो उन्होंने ये पूछा कि भाई नुसरत साहब आप किस बुनियाद पे ये बात कह रहे हैं। तो देखिए, नुसरत साहब ने फिर अगले प्रोग्राम में उसकी वजाहत की कि सऊदी अरब की तरफ से अगर हमें एक हेफ्टी किस्म की अमाउंट की सरमायाकारी की शक्ल में पाकिस्तान आने की यकीन दहानी नहीं होती, तो हम पाकिस्तान के अंदर बजट नहीं बना सकते। देखिए, पहले हमने ये बात आप जहन में रखिए कि पाकिस्तान जो है वो IMF के एक छोटे प्रोग्राम में, जिसकी मुद्दत 9 माह थी और मालियत $3 अरब थी, वो इसलिए हमें दिया गया था कि आप इलेक्शन करवा लीजिए और इलेक्शन करवाने के बाद आप हमारे पास आ जाइएगा। इलेक्शन के बाद जब हम उनके पास गए तो हमें वही प्रोग्राम कंटिन्यू करना है, कुछ थोड़ी बहुत तब्दीलियों के साथ, जो जनाब इमरान अहमद खान नियाजी जो है साइन करके गए हुए हैं। और उन्होंने, उनके वजीर ख़जाना अब्दुल हफीज शेख साहब ने, डॉक्टर हफीज शेख साहब ने हापड़ दाबड़ के अंदर ऐसी ऐसी कंडीशन के ऊपर साइन कर दिए थे कि जिनको पूरा करना मुमकिन ही नहीं था। उसमें से चंद कंडीशंस मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर देता हूं। जो मौजूदा गैस का बिल है उसके अंदर कम अज कम 50% मजीद इजाफा मौजूदा गैस के निर्खों के अंदर। अगर हम इसको यूं देख लें कि क्यों इजाफा ज़रूरी है, वो इजाफा इसलिए ज़रूरी है कि इस वक्त हम गैस दे रहे हैं लोगों को, कुदरती गैस तकरीबन $12 से $14 के दरमियान पर MMBTU, और आलमी मंडी के अंदर गैस के निर्ख हैं $40 पर MMBTU, और मिलती नहीं है। अब लेने जाएं जरा, कोई देने को तैयार नहीं है। ठीक है, अब $40 और $12 के अंदर बहुत फर्क है। IMF कहता है कि आप जो है हमें वो पुराने जो मुआहदे हो कर लिए हुए ना, हमने कोई $12 के ऊपर, कोई $8-6 के ऊपर, उसकी वजह से हम दे पा रहे हैं ना। वो मुआहदों के भी 5-5, 6-6 साल ही रह गए, वैसे 5-7 साल रह गए। तो वो शायद खकान अब्बासी ने जिस मुआहदे पे जेल भुगती थी $6.5 पे किया था ना हमने, तो इस वक्त दुनिया में $40 पर MMBTU है। तो IMF कहता है भाई इसको $12 या $14 को बढ़ा के $18 और $20 करो, ताकि गैस के शोबे का आपका जो खसारा है वो कम हो, आप अपनी मकामी गैस की कीमत भी बढ़ा दें। बिजली की कीमतों के अंदर अब इस वक्त 3 तरह के इजाफे होते हैं। एक मंथली फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस होते हैं, मंथली इंक्रीज के अलावा क्वार्टरली फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस अलग होते हैं। तो ये 2 फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस तो वही हैं जो आप हर महीने सुनते हैं कि बिजली की कीमतों में इतना इजाफा हो गया, वो उस महीने के बिलों के लिए होता है। वो कहते नहीं, ₹7 उसकी जो बेस प्राइस है वो बढ़ा दे। ₹7 बेस प्राइस बढ़ाने का मतलब ये है कि कम से कम ₹13 उसके अंदर आपको जो एंड कंज्यूमर होगा उसकी कॉस्ट के अंदर इजाफा पड़ता है। ज्यादा बिजली इस्तेमाल करने वालों के 500 से बियॉन्ड जो यूनिट होते हैं
وہ ایک لیول کے اوپر جا کے 62 روپے بھی کنزیومر کو کاسٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ اب 62 روپے کی بجائے 75 روپے فی یونٹ کاسٹ کریں گے. یہ ایک آئی ایم ایف کی نکاح ہے کہ جی آپ اگر یہ جو آپ نے 5200 ارب روپے کا جو آپ نے پاور سیکٹر کا ایک جو پہاڑ کھڑا کر لیا ہے اس کو ختم کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ آپ اس طرح کم از کم جتنا کاسٹ آ رہی ہے بجلی پہ اتنی تو وصول کریں. تو وہ وصول کرنے کے لیے 7 روپے ضروری ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت ان پاور پروجیکٹس کو خاص طور پہ جو چائنا نے لگائے ہیں ان کو کیپیسٹی چارجز دے رہا ہے اور انٹرنل ریٹ آف ریٹرن بہت ہائی ہے ان کا 30% کے قریب ہے. تو آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ آپ اس کے اوپر بھی نظر ثانی فرمائیں. اس کے اوپر نظر ثانی فرمائے بغیر آپ کا پاور سیکٹر ہاتھ میں نہیں آ سکتا. اس کے اوپر نظر ثانی کی پہلی درخواست عمران احمد خان نیازی کے دور کے اندر جب پیش کی گئی تھی تو چائنیز نے انتہائی نخوت کے ساتھ اس کو اٹھا کے ٹیبل سے پرے پھینک دیا تھا. تو انہوں نے کہا ہوں تو انہوں یاد آئے ہم نے نہیں کرنا, اٹھا کے لے جائیں. اس وقت تک پاور سیکٹر کا جو قرضہ تھا وہ 1400 ارب روپے ہو چکا تھا. اب اس بات کو بھی 3 سال ہو گئے ہیں تو تقریباً یہ بڑھ کے 5200 ارب روپیہ ہو چکا ہے. اس کے اوپر سود بھی جاتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ اپنی جگہ کے اوپر ہیں. اسی لیے پچھلے دنوں اسحاق ڈار صاحب چائنا گئے تھے اور چائنا سے وہ کیا پوچھ کے آئے ہیں یا کیا سن کے آئے ہیں وہ انہوں نے کسی کو نہیں بتایا. آتے ہی وہ کرغزستان کے ایشو کے اوپر جو ہے وہ مصروف ہو چکے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائی کہ اب یہ جو 2 ایشوز ہیں اگر چائنا ادھر سے ڈھیل نہیں دیتا, اور ویسے مزے کی بات ہے زیادہ تر تو اپنے لوکل سیٹ ہی ہیں نا, یہ طبا صاحب ہیں, اس کے بعد ہبکو والے ہیں, اس کے بعد میاں منشا صاحب ہیں, تو اور پھر زرداری صاحب ہیں. یہ لوکل سیٹ ہیں نا جن کی پاور کی کمپنیاں ہیں. اور لبرٹی پاور جو ہے وہ ہے انہوں نے اینگرو کا پورا وہ خریدا ہے. تو یہ لوکل سیٹ ہے نا. تو لوکل سیٹ کو کہتے ہوئے موجودہ حکومت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ لوکل سیٹ کو کہہ سکے زرداری صاحب بیٹھے نا حکومت توڑ دیں گے جی, ٹھیک ہے. تو چائنیز کو جا کے منا لیں, چائنیز کو جا کے منتیں ترلے کر لیں. اگر یہ دونوں حکومتیں نہیں مانتی تو جناب حضرت قبلہ نصرت جاوید صاحب کے بقول چاچو جو ہے وہ ریزائن دے کے گھر چلے جائیں گی. یہ بڑی سویپنگ سٹیٹمنٹ مجھے لگتی ہے, لیکن اگر ہم ان پوری ڈیولپمنٹ کو ایک دوسرے کے ساتھ رکھ کے دیکھیں تو یہ قرینِ قیاس بھی لگتی ہے. اب اس میں سے کون سی قوت ہے جو جا کے ان دونوں حکومتوں کو گارنٹی دے گی, یا کون سی قوت ہے جو آئی ایم ایف کو گارنٹی دے گی؟ اس کے نتیجے میں یہ پاس ہوگا. پاکستان نے جو آئی ایم ایف سے چھوٹا پیکج لیا تھا اس کے ختم ہونے کے بعد پاکستان کا آئی ایم ایف کے ساتھ جو اگلا معاہدہ تھا 4 سال کا $8 ارب کا, وہ مئی میں فائنل ہو جانا تھا. اب اعلان آیا کہ نہیں وہ جولائی میں فائنل ہوگا. تو اس کا مطلب ہے کہ چیزیں فی الحال حکومت کے قابو میں نہیں آ رہی, اس لیے معاملہ جولائی تک ڈیفر کیا گیا ہے. تو یہ ہے صورتحال مالیاتی حوالے سے اس کے اوپر تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ اورنگزیب رمدے صاحب اس کے اوپر جلد از جلد کچھ بولیں اور میڈیا کو اور تبصرہ نگاروں کو تبصرے کے لیے مزید مواد فراہم کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.